हैदर ये लिखते हैं, भाई मैं आपको 3 साल से देख रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आई एम शाहजहां, नाम तो सुना ही होगा। लेट्स स्टार्ट। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, क्योंकि आज की वीडियो जो है वो है Q&A वीडियो। बहुत ही मज़ा आने वाला है। वीडियो को पूरा देखना है, लाइक करना है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन भी दबा देना है, दोस्तों के साथ वीडियो को भी शेयर करना है। तो आज की जो जितने भी आपने सवाल पूछे हैं, जितने दोस्तों ने पूछे हैं, सब के सवाल मैं ऐड करने वाला हूँ। टोटल एक भी नहीं रह जाएगा। बाकी जो है जिसने भी कोई सवाल करना है तो इस वीडियो के नीचे वो पूछ सकता है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम ज़रूर ऐड करेंगे वीडियो में। तो आइए पहला सवाल ऐड करते हैं। सबसे पहला जो सवाल है वो पूछा है कार्स लवर। भाई प्लीज़ माइंड ना करें, मज़ीद बच्चे ना पैदा करें, इनका ख्याल रखें। यार बच्चे तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक देता है, तो दे रहा है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये कोई सवाल नहीं बनता। चलो आपने कर दिया। अच्छा जी, दूसरा सवाल है सैमा सईद। भाई 8 बच्चे लेकर आप बैठे हो, हुकूमत का तो कोई कसूर नहीं। 2 बच्चों को भी पढ़ाना और एक अच्छा इंसान बनाना मुश्किल है आज के दौर में। यहाँ हर जगह चोर बैठे हैं, कोई काम पैसे के बगैर नहीं करवा सकते। हर वक्त मैं गरीब हूँ ना कहा करें। मैंने तो एक वीडियो में नहीं कहा, बाकी आप जो कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है। तो मेहनत तो अल्हम्दुलिल्लाह हम कर रहे हैं, बाकी कामयाबी अल्लाह पाक के हाथ में है। शुक्रिया। अच्छा जी, ये सवाल लिखा है सबीन खान ने। जी भाई जी, आपने सही कहा, गरीब इंसान के लिए तालीम मुश्किल हो गई है। जी बिल्कुल, कामयाबी मिलेगी ज़रूर, इंशाल्लाह लेंगे गाड़ी भी और घर भी। बाकी आप दुआ करती रहें, इंशाल्लाह लेंगे इंशाल्लाह। शुक्रिया जी। और ये है भाई लिखते हैं सियालकोट बॉय व्लॉग। कितना प्यारा माहौल है, सिंपल सा। जी बिल्कुल, गांव का ऐसा ही माहौल होता है, सिंपल और सादा माहौल होता है। तो बाकी आप दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो भाई सवाल करते हैं, कमेंट करते हैं, अच्छा लगता है, लाइक करते हैं। अच्छा जी, बाकी ये सवाल है उस्मान सेज। ये लिखते हैं, ब्रदर अपनी वीडियो की एडिटिंग के लिए कौन सी ऐप यूज़ करते हो? जी मैं जो यूज़ करता हूँ वो है पावर डायरेक्टर और काइन मास्टर। कभी कभी कैप कट पे भी मैं वीडियो बनाता हूँ। अच्छा जी, ये अली हैदर ये लिखते हैं, भाई मैं आपको 3 साल से देख रहा हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। ये है मैं हमारे पुराने सब्सक्राइबर, काफ़ी टाइम से हमारी वीडियो देख रहे हैं। तो अली भाई दिल से वेलकम हो गया, शुक्रिया मेरी जान। मैं सबके कमेंट पढ़ता हूँ, बाकी मैं इंशाल्लाह कभी नहीं भूलूँगा। तो आप हमेशा हमारी वीडियो देखते हैं, शुक्रिया। अच्छा जी, मोहम्मद रिजवान ये लिखते हैं, भाई आई लव यू। मेरा सवाल ये है कि हम अपना यूट्यूब चैनल कैसे मोनेटाइज कर सकते हैं? जी मोनेटाइज करना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन ये यूट्यूब जो है ना, यूट्यूब पे काम करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इसमें मेहनत बहुत ज़्यादा है। अगर आप मेहनत कर सकते हैं तो काम करें, इंशाल्लाह जब चैनल ग्रो होगा तो मोनेटाइज भी जल्दी हो जाएगा। बाकी जितना मेहनत करेंगे उतना, वो कहते हैं जितना गुड़ उतना मीठा। अच्छा जी, ये सवाल है सुहेल अब्बास औलख। ये लिखते हैं, भाई मेरा वीडियो में कमेंट ज़रूर पढ़ना, बाकी अल्लाह आपको और तरक्की दे, आमीन। शुक्रिया भाई, शुक्रिया। आपका कमेंट मैंने ऐड कर दिया है।
اچھا جی، اور جو سوال ہے وہ ہے ندیم سعید فارمرز، یہ لکھتے ہیں السلام علیکم بھائی، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ خیریت سے ہو؟ جب تک آپ کے ولاگ نہ دیکھ لوں نیند نہیں آتی، اللہ کامیاب کرے۔ میرا بس ایک ہی سوال ہے، جو آپ یزمان اور فورٹ عباس بہاولپور والی سائڈ آنا، میرے پاس ضرور آنا، میں آپ کی ویڈیو دیکھوں گا۔ جی انشاءاللہ، جب بھی، ابھی تو میں ٹور پہ یا کہیں پہ بالکل نہیں جاتا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے حالات ایسے ہیں، تو انشاءاللہ جب بھی میں آؤں گا بہاولپور، تو انشاءاللہ آپ کے پاس ضرور آؤں گا۔ اچھا جی، یہ ہے فہد ولاگر، یہ لکھتے ہیں جی کانگریچولیشن، آپ کے 1 کے سبسکرائبر ہو گئے ہیں۔ جی 1 کے ماشاءاللہ میرے کب سے ہو گئے ہیں، تو باقی جو ہے نا آپ نے ابھی بتایا، کوئی مسئلہ نہیں، شکریہ، تھینک یو، آپ نے مبارکباد دی۔ اچھا جی، یہ ہے آصف خان آفیشل، یہ لکھتے ہیں جی السلام علیکم بھائی، آپ 5 وقت کی نماز پڑھا کرو، گھر میں برکت آئے گی۔ جی ضرور، انشاءاللہ، ویسے ہم جو ہے نا مسلمان ہیں، یہ ہم پر فرض ہے، تو 5 وقت کی نماز، تو میں کوشش کرتا ہوں اپنے بچوں کو بھی 5 وقت کی نماز پڑھاؤں، باقی میں خود بھی پڑھتا ہوں، کبھی کبھی جو کچھ نمازیں جو ہے نا چھوٹ جاتی ہیں، باقی آپ دعا کریں ہم جو ہے نا 5 وقت کی نماز ریگولر پڑھتے رہیں، تھینک یو۔ اچھا جی، عبداللہ راجہ، یہ لکھتے ہیں بھائی آپ ورلڈ ٹور پہ کیوں نہیں جاتے؟ یہ بالکل مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میں جو ہے نا، آپ خود سوچیں، گھر کے باہر اتنا نہیں جاتا تو ورلڈ ٹور پہ کیسے جاؤں گا؟ چلو بھائی، شکریہ، آپ نے کمنٹ کیا۔ اچھا جی، بلال احمد لکھتے ہیں سانس میری الجھ جاتی ہے جب نام تیرا کوئی اور لیتا ہے، یہ شعر اس نے لکھا ہے جی۔ اچھا جی، یہ ہے کمران خان، یہ لکھتے ہیں بھائی ہم آپ کی ویڈیو کو پسند کرتے ہیں، آپ کی ویڈیو کا بے صبری سے انتظار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے خاندان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔ شکریہ بھائی، شکریہ۔ اچھا جی، یہ لکھتے ہیں شہراز جمیل، یہ لکھتے ہیں لو یو فرام نوشابہ سندھ، شکریہ بھائی، یہ میرے سندھ سے ہیں۔ یہ ملک وائی ٹی، یہ لکھتے ہیں السلام علیکم بھائی جان، میرا نام محمد عباس ہے، عباس ملک ہے، آپ کی ساری فیملی کا فین ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آمین، مزید ترقی دے، آمین۔ جب تک آپ لوگوں کے ولاگز نہ دیکھوں نیند نہیں آتی، لو فرام اسلام آباد، شکریہ بھائی جان، آپ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، لو یو۔ اچھا جی، یہ مہدی ٹی وی لکھتے ہیں جی ماشاءاللہ، جت پیر ہوئی ات خیر ہوئی، آپ کا بہت بڑا فین، آپ کی ساری ویڈیو دیکھتا ہوں، ماشاءاللہ بہت ہی مزیدار ہوتی ہیں، اللہ پاک آپ کو ترقی دے، آمین، شکریہ بھائی۔ تو اچھا نیڑے کرا۔ اچھا جی، یہ جو ہے نا جتنے بھی دوستوں نے سوال پوچھے، دل سے خوشی ہوئی، اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، تو یہ ویڈیو یہیں پہ ختم کر رہے ہیں، کسی بھائی کا سوال رہ گیا ہو تو وہ اس ویڈیو کے نیچے پوچھ سکتا ہے، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایڈ ضرور کروں گا، تو باقی یہ ویڈیو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے، دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کر کے، ویڈیو کو لائک کر کے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ یہ دیکھیں بدماش کے کام چیک کریں کر ٹوکا ٹوکے نہیں، چیک کریں ان کے کام، بچوں کے کام بھی نکالے ہوتے ہیں، رکھ دے، چلو شاباش، گھر چلو گھر چلو، گھر چلو۔